अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल हैं आप लोग? कैसे हैं? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। मैं इटली से आपका होस्ट अता अंजुम। और आज का दिन अल्लाह ताला का लाख लाख एहसान और शुक्र अदा करते हैं हम सब कि अल्लाह पाक ने हमें पाकिस्तान दिया। 14 अगस्त 1947 को अल्लाह ताला ने हमें पाकिस्तान दिया, एक इस्लामी मुमलिकत दी। और हम सब लोग खुश नसीब हैं जो इस मुल्क में पैदा हुए और इस पाकिस्तान को बनाने के लिए कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, जो हमारे बानी पाकिस्तान हैं, सबसे पहले उनको सैल्यूट है, उनको सलाम है कि अल्लाह पाक ने हमें एक अजीम लीडर अता फरमाए जिसने अंग्रेज़ों से लड़कर जद्दोजहद कर कर और इतने काबिलियत कि एक मर्तबा भी जेल नहीं गए और हमें पाकिस्तान ऐसे उनके मुंह से निकाल के दिया अल्लाह की मेहरबानी से। और आज का ये अजीम दिन हमें उन कुर्बानियों की भी याद दिलाता है, क्योंकि कायदे आज़म तो हमारे लीडर थे, लेकिन उनको लीडर बनाने वाले और उनको मुकम्मल सपोर्ट करने वाले जितने भी हमारे बुज़ुर्ग इस पाकिस्तान के बनाने में शहीद हुए, पाकिस्तान ट्रांसफ़र होने में कत्ल कर दिए गए, अपने अपने घरों को ऐसे खुला छोड़कर इस पाकिस्तान की मोहब्बत में पाकिस्तान में आ गए, बेयारो मददगार, अपनी ज़मीनें, अपने माल, अपने मवेशी, सब कुछ पार्टीशन में उस मुल्क में छोड़कर इस प्यारे पाकिस्तान के लिए पाकिस्तान में आ गए। उनकी कुर्बानियों को हमें याद रखना चाहिए, उनकी कुर्बानियों को नहीं भूलना चाहिए कि कैसे हमारे लोग ट्रेनें काट दी गईं, कैसे कैसे घरों में आगे लगा दी गई। पार्टीशन के वक्त जो भी झगड़े फसाद हुए, एक नफ़रत का माहौल भी हुआ, उसको भी हमारे लोगों ने, हमारे बुज़ुर्गों ने सामना किया। और इस सब के बावजूद, जानों के नजराने दे के, जली हुई लाशों के बावजूद, इस अजीम पाकिस्तान को बनाने में जो हमारे बुज़ुर्गों का किरदार रहा, उसे हम कभी नहीं भुला सकते। अल्लाह उन सबको जन्नत में जगह अता फरमाए। तो दोस्तों, आज का दिन जश्न का दिन है, खुशी का दिन है। आज हम एक आज़ाद कौम हैं, हमारे आने वाली नस्लें आज़ाद हैं, क्योंकि हम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के बाशिंदे हैं। इस पाकिस्तान को हासिल करने के लिए हमारे बुज़ुर्गों ने बहुत जद्दोजहद की, बहुत सारी कुर्बानियाँ दी, जिसका जिक्र मैं पहले भी कर चुका हूँ। आज का दिन जो है, इस ख़ास दिन में जो हमारे मुहाफ़िज़ हैं अफ़वाज पाकिस्तान, उनको एक सैल्यूट है मेरी तरफ से, जो शेरों की तरह हर वक़्त हमारे मुल्क की हिफाजत के लिए चाको चौबंद खड़े हुए हैं। उनको सलाम है मेरा, जिन्होंने पाकिस्तान को पाकिस्तान बनने के बाद कितने ही मौक़े ऐसे आए, चाहे वो 65 की जंग थी या 71 की जंग थी या उससे पहले की जंग थी, उसमें हमारे जवानों ने अपनी कीमती जानों के नजराने देके इस मुल्क को बचाए रखा, इस मुल्क पर आंच नहीं आने दी। इनके लिए एक छोटा सा मैडम नूर जहाँ ने जो तराना पढ़ा था, मेरा दिल कर रहा है मैं उसको चंद अल्फाज बोलूं। ऐ राहे हक के शहीदो, वफा की तस्वीरों,
اے راہ حق کے شہیدو، وفا کی تصویرو، تمہیں وطن کی فضائیں سلام کہتی ہیں، اے راہ حق کے شہیدو۔ تمام شہداء جنہوں نے پاکستان کے لیے قربانیاں دی، ہمارے افواج پاکستان کی طرف سے ان کو ایک گرینڈ سلوٹ ہے۔ اللہ ان سب کے درجات بلند فرمائے۔ اس کے بعد میں آپ کو کیا بتاؤں، ہم پردیس میں رہتے ہیں، اٹلی میں رہتے ہیں، اسی طرح ہمارے بہت سے پاکستانی دنیا کے مختلف ممالک میں رہتے ہیں۔ پاکستان سے سب پیار کرتے ہیں، ہر پاکستانی پیار کرتا ہے، لیکن ہم لوگوں کے دل میں اپنے پاکستان کے لیے بہت زیادہ محبت ہوتی ہے، کیونکہ ہم اپنے ملک سے دور رہتے ہیں۔ آپ یقین کریں، جب ہم پاکستان واپس آنے کے لیے ایئرپورٹ پہ آتے ہیں یورپ کے، اور وہاں پر سبز دوم والا طیارہ جس پہ لکھا ہوتا ہے PIA، جب وہ لینڈ کرتا ہے ایئرپورٹ کے اوپر آ کے، تو ہمیں اتنی زیادہ خوشی ہوتی ہے، ہمیں اتنی خوشی ہوتی ہے کہ ہمارا پاکستان ہمیں لینے کے لیے آ گیا۔ اس پہ پاکستان کا جھنڈا ہوتا ہے، ہمیں ایسا لگتا ہے ہمارا ملک ہمیں لینے کے لیے آ گیا۔ تو ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ تیرا احسان ہے، تو نے ہمیں ایک آزاد ملک دیا۔ یہ ہمارا طیارہ آ گیا، یہ ہمارے پاکستان کا طیارہ آ گیا، جو آج ہمیں یہاں سے لے کے ہمارے ملک میں لے کے جائے گا۔ پھر وہ چاہے فلائٹ لاہور جائے یا اسلام آباد جائے، میرے سونے پاکستان میں لینڈ کرتی۔ سوری، تھوڑا سا جذبات ہوتے ہیں ہم لوگوں کے۔ تو ایک اور چھوٹا سا ترانہ مجھے یاد آ رہا ہے، آج میرا دل کر رہا ہے اپنے ملک کے لیے کچھ نہ کچھ خیالات کا اظہار کروں۔ کسی نے بہت اچھا ترانہ یہ پڑھا ہے، ہم زندہ قوم ہیں، پائندہ قوم ہیں، ہم زندہ قوم ہیں، پائندہ قوم ہیں، ہم سب کی ہے پہچان، ہم سب کی ہے پہچان، پاکستان پاکستان، ہم سب کا پاکستان، ہم سب کا پاکستان، ہم زندہ قوم ہیں، پائندہ قوم ہیں، ہم سب کی ہے پہچان، ہم سب کی ہے پہچان، پاکستان پاکستان، ہم سب کا پاکستان۔ سبحان اللہ، دل خوش ہو گیا۔ ایک ہم اپنے اسکولوں میں پڑھا کرتے تھے، سونی دھرتی اللہ رکھے، قدم قدم آباد، قدم قدم آباد تجھے، قدم قدم آباد تجھے، سونی دھرتی اللہ رکھے۔ سبحان اللہ، اللہ ہمارے ملک کو ہمیشہ قائم و دائم رکھیو۔ دوستو، اتنی خوشی ہے کہ بہت سارے الفاظ بھی ذہن میں نہیں آ رہے کہ ہم ایک آزاد ملک کے لوگ ہیں، ہم ایک سونے پاکستان کے لوگ ہیں۔ اپنے ملک سے پیار کرو، اپنے ملک کے جو بھی سیاسی حالات ہوں اس میں سب سے پہلے پاکستان کو کچھ جو چیز نقصان نہ دے، ہمیں اس پہ عمل کرنا ہے۔ ہماری افواج، ہمارے محافظ جو اس ملک کو بیرون دشمنوں سے بچا رہے ہیں، ہمیں اپنے ملک میں رہتے ہوئے اتنا مضبوط رہنا ہے کہ ہمیں اپنے ملک کے اندرونی حالات خراب نہیں کرنے۔ ہمیں اپنے ملک کی جو املاک ہیں، اپنے ملک کے جو اثاثے ہیں،
अपने मुल्क के जो प्यारे प्यारे लोग हैं उन सब का बचाव करना है। ये 14 अगस्त 1947 की याद जो हमारे लिए हमेशा हमेशा के लिए एक जश्न है और इंशाल्लाह रहेगा अल्लाह के हुक्म से। इस 14 अगस्त को इसी तरह खुशियों से मनाते रहें और पाकिस्तान का झंडा ऊंचा रखें, पाकिस्तान का नाम ऊंचा रखें। अल्लाह पाक हमारे मुल्क को हमेशा कायम व दायम रखे और इसी तरह खुशियाँ मनाते रहें। तो दोस्तों, मेरी तरफ से 14 अगस्त की बहुत बहुत मुबारक हो। आप सबको अंजुम अता का सल्यूट है।